देख रहे हैं दावे टीवी। मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूं और मैं ईमान रखता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप सब सलामती से हैं और आपके घरों में खुदावंद की सलामती मौजूद है। खुदावंद ने आपको संभाला हुआ है अपने फजल से, अपनी बरकत से। और ये वक्त जो आपको मिला है, ये लम्हात जो आपको मिले हैं, ये दिन जो आपको मिले हैं, आप इनको ज़ाया नहीं कर रहे बल्कि इनको खुदा में मजबूत होने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। आमीन। आज की सुबह ज़बूर 72 खुदा ने मेरे दिल पर रखा कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। और जब हम इस ज़बूर को देखते हैं, मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर 72 और उसकी पहली 6 आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। जब ये ज़बूर शुरू होता है तो इसमें लिखा हुआ है बादशाह के लिए दुआ। और मोस्टली स्कॉलर्स जो हैं वो इस बात पर एग्री हैं कि ये ज़बूर जो है ये दाऊद ने लिखा और उन दिनों में लिखा जब उसकी ज़िंदगी के आखिरी अयाम थे और जब उसे पता था कि उसके बाद सुलेमान बादशाहत को टेक ओवर करने वाला है। इसकी पहली 4 आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। यहाँ पर लिखा है, ए खुदा बादशाह को अपने अहकाम और शहजादा को अपनी सदाकत अता फरमा। वो सदाकत से तेरे लोगों की और इंसाफ से तेरे गरीबों की अदालत करेगा। इन लोगों के लिए पहाड़ों से सलामती के और पहाड़ियों से सदाकत के फल पैदा होंगे। वो इन लोगों के गरीबों की अदालत करेगा, वो मोहताजों की औलाद को बचाएगा और जालिम को टुकड़े टुकड़े कर डालेगा। ये पहली 4 आयत जो हमने पढ़ी हैं, ये वो दुआ है जो दाऊद सुलेमान के लिए करता है। और वो खुदा से ये दुआ करता है कि खुदा बादशाह को अपने अहकाम और अपनी सदाकत अता फरमाए। खुदा बादशाह को रहनुमाई बख्शे, खुदा बादशाह को हिकमत बख्शे, ताकि वो खुदा की कौम बनी इस्राइल के बीच में उनके लिए अच्छे तरीके से अपने ऑफिस को इस्तेमाल कर सके। वो सदाकत से बादशाही करे, वो इंसाफ से बादशाही करे और उसके ज़माने में गरीबों का ख्याल रखा जाए, मोहताजों की ज़रूरत को पूरा किया जाए और जालिम के जुल्मत के टुकड़े टुकड़े किए जाएं। ये वो दुआ है जो दाऊद सुलेमान बादशाह के लिए करता है। अब अगर हम 5वीं आयत पढ़ें तो हमें पता चलेगा कि एकदम से इसका ज़बूर का फोकस चेंज होता है। और 5वीं आयत में लिखा है, जब तक सूरज और चांद कायम हैं, लोग नस्ल दर नस्ल तुझसे डरते रहेंगे। हम जानते हैं कि बहुत से ज़बूरों में यीशु मसीह के लिए प्रोफेटिक बातें कही गई हैं। और पहली 4 आयत अगरचे के सुलेमान के ताल्लुक से थी, लेकिन जैसे ही 5वीं आयत शुरू होती है तो इसके बाद से इस ज़बूर का फोकस चेंज होता है। और ये ज़बूर जो है वो ज़बूर नवीस जो है वो नबूवत की रूह में आ जाता है, वो प्रोफेटिक अल्फाज को जारी करता है और उसका फोकस सिर्फ सुलेमान की ज़मीनी बादशाहत नहीं रहता, बल्कि वो एक डिवाइन किंग की बात करता है, एक असली और अबदी बादशाह यीशु मसीह की बात करता है। और यूं ये ज़बूर जो है ये एक मसीयानिक ज़बूर बन जाता है। ये ज़बूर जो है ये एक ऐसा
زبور بن جاتا ہے جس میں ہمیں کرسٹولوجی ملتی ہے, جس میں ہمیں یسوع مسیح کے بارے میں بات ملتی ہے, اس کی بادشاہت کے بارے میں بات ملتی ہے, اور ہمیں یہ ملتا ہے کہ وہ کس طرح بادشاہی کو وسعت دے گا, اور وہ کیسے اپنی بادشاہی کو آگے بڑھائے گا, اور وہ کیسے اپنے لوگوں کے بیچ میں کام کرے گا. اور 5ویں آیت جو ہے وہ اس زبور کے فوکس کو چینج کرتی ہے, زمینی بادشاہت سے ہٹا کر اس کو ازلی اور ابدی بادشاہ یسوع مسیح کی بادشاہت پر لے جاتی ہے. اور عزیز کلیسیا, ہم جن زمانوں میں رہ رہے ہیں آج کل, جس طرح کے حالات ہیں, we are living in an unprecedented time. ایک ایسا وقت جو ہماری زندگی میں اور ہمارے باپ دادا کی زندگی میں کبھی نہیں آیا. ہم نے اپنی نیئر ہسٹری میں, انسانیت کی نیئر ہسٹری میں کبھی اس چیز کو نہیں دیکھا کہ ایک چھوٹا سا نہ نظر آنے والا وائرس دنیا کو بند کر دے. ہم نے کبھی نہیں دیکھا. ہم ایک ایسے دنوں میں رہ رہے ہیں جو ایام پہلے کبھی نہیں آئے. یہ نیا ہے. ساری دنیا لاک ڈاؤن کے اندر ہے, بزنسز بند ہو گئے ہیں, اکانومی نیچے جا رہی ہے, اور اس کرونا وائرس کو لے کر بہت سے ایماندار, بہت سے مسیحی اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور کیونکہ ان کے پاس ٹائم بہت ہے اس لیے وہ اپنے ٹائم کو استعمال کرنے کے لیے سوشل میڈیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. بہت سے ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بنا کے اپنا وقت پاس کر رہے ہیں, بہت سے فنی ویڈیوز بناتے اور دیکھتے ہیں, بہت سے میمز بنائے جاتے ہیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے. بہت سے لوگ دنیاوی پلیجرز کے ساتھ گیمز کھیل کھیل کے اور اس طرح سے اپنا وقت گزارتے ہیں. یہ میں بلیورز کی بات کر رہا ہوں, مسیحیوں کی بات کر رہا ہوں. ہمیں یہ تو پتا ہے کہ ایک چھوٹے سے وائرس نے زمین پر کیا کیا ہے. ہمیں یہ تو پتا ہے کہ ایک وائرس نے آج کی صبح تک تقریباً 23.5 لاکھ بندوں کو انفیکٹ کیا ہے, اور تقریباً 1,60,000 بندے فوت ہو گئے ہیں. ہمیں زمینی حقائق کا تو پتا ہے, لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ خدا آسمان پر کیا کر رہا ہے. یاد رکھیے چرچ, زمین پہ جب اتنا کچھ ہو رہا ہے تو مت سوچئے کہ خدا ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا ہے. مت سوچئے کہ خدا کچھ نہیں کر رہا. مت سوچئے کہ خدا جو ہے وہ صرف خاموش تماشائی بن کر بیٹھا ہے. بلکہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں عزیز چرچ, اس سارے کیوس کے بیچ میں, اس ساری گڑبڑی افراتفری کے بیچ میں خدا زمین پر کچھ کر رہا ہے. وہ زمین پر بنی نو انسان کی تاریخ میں ایک نیا چیپٹر لکھ رہا ہے. وہ سیارے کو جس کو ہم زمین کہتے ہیں, پلانٹ ارتھ کے لیے ایک نئے سیزن کو شروع کر رہا ہے. اور وہ جو ازلی اور ابدی بادشاہ ہے, وہ اپنی بادشاہت کو آگے بڑھانے کے لیے, اپنی بادشاہت کو وسعت دینے کے لیے, اپنی بادشاہت کو قائم کرنے کے لیے سرگرم ہے. لیکن کیونکہ ہم بہت زیادہ دنیا پر فوکس کیے ہوئے ہیں, شاید ہم نے ابھی تک اپنے وقت کو اس طرح سے استعمال نہیں کیا کہ ہم خدا کی حضوری میں زیادہ بیٹھیں اور ہم خدا سے پوچھ پائیں کہ خدا تو کیا کر رہا ہے. اس لیے ہمیں شاید معلوم نہ ہو کہ خدا اس وقت دنیا میں کیا کر رہا ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, God is on the move. He is doing mighty things. خدا نئے کام کر رہا ہے. خدا دنیا میں ایک نیا چیپٹر لکھ رہا ہے. خدا دنیا کو ایک نیا سیزن دے رہا ہے. اور اگر آپ 6 آیت پڑھیں تو اس میں سے ہمیں پتا چلے گا کہ خدا کیا کرنے لگا ہے. 6 آیت میں لکھا ہے, وہ کٹی ہوئی گھاس پر می کی مانند
اور زمین کو سیراب کرنے والی بارش کی طرح نازل ہوگا. آمین. وہ کٹی ہوئی گھاس پر می کی مانند اور زمین کو سیراب کرنے والی بارش کی طرح نازل ہوگا. اور اگر آپ جیو ورژن پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ وہ کٹی ہوئی گھاس کے کھیت پر، وہ کٹی ہوئی گھاس کے کھیت پر، اس میں کھیت کا ذکر ہے کہ ایک ایسی گھاس جو کسی کھیت میں لگی ہو، کوئی جنگلی گھاس نہیں ہے، کیونکہ کھیت جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے پراپرٹی کو. کھیت جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ کسی نہ کسی کی پراپرٹی ہوتا ہے. اور یہاں پر جب زبور کہتا ہے کہ وہ کٹی ہوئی گھاس کے کھیت پر می کی مانند برسے گا، تو یہ زبور اشارہ کر رہا ہے کہ یہاں پر چرچ کی، کلیسیا کی بات ہو رہی ہے. وہ کلیسیا جو خدا کی پراپرٹی ہے، وہ کلیسیا جو خدا کے نام سے کہلاتی ہے، وہ کلیسیا جو خدا کے لوگ ہیں، وہ کلیسیا جو خدا کے نام سے کہلائے جاتے ہیں، اور خدا ان کے لیے اپنے کلام کو نازل کر رہا ہے. اور کم از کم دو چیزیں ہیں جو چھٹی آیت میں ہمیں نظر آتی ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ وہ اپنے کھیت پر، اپنے چرچ پر، اپنی کلیسیا پر وہ اس طرح سے نازل ہوگا جیسے کٹی ہوئی گھاس کے کھیت پر می کو نازل کیا جاتا ہے. یہ گھاس جو اس کھیت میں تھی، یہ کٹ کیسے گئی؟ یہ اس لیے کٹ گئی کیونکہ دن بھر جنگلی درندے، جنگلی جانور اس کو روندتے رہے، اور بھیڑ، بکریاں، مویشی اس کھیت میں آ کر چرتے رہے. اور ایک ٹرانسلیشن یہ بھی کہتی ہے کہ ٹڈیوں نے اس گھاس کو خراب کر دیا. ٹڈیوں نے اس گھاس کو خراب کر دیا. اور جب گھاس جو ہے وہ کٹ جاتی ہے تو سورج کی تیز گرمی کے باعث یہ خطرہ ہوتا ہے کہ اس کے جو باقی رہ گیا ہوا اس کا جو تنا ہے اور اس کی جڑیں ہیں وہ سوکھ کر وہ گھاس جل جائے، خراب ہو جائے. اس لیے یہ بڑی خطرناک حالت ہوتی ہے. لیکن عزیزو، خدا کلیسیا سے کلام کرتا ہے، خدا چرچ سے بات کرتا ہے، اور خدا کہتا ہے میں اپنے کھیت پر می کی مانند اتروں گا. اگر آپ کی حالت اس گھاس کی مانند ہے جو شہوت پرستی کے، گناہوں کے، مایوسیوں کے، ہر طرح کی فرسٹریشن کے وجہ سے کٹ چکی ہے، جو برباد ہو چکی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میری زندگی تو خراب ہو چکی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ میں تو اب خدا کے پاس نہیں آ سکتا، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے گناہ اتنے ہو چکے ہیں کہ خدا آپ کو معاف نہیں کرتا، آپ کو لگتا ہے کہ ایک وقت میں آپ بہت سرگرم تھے اور آپ واپس چلے گئے ہیں، اس لیے خدا آپ کو قبول نہیں کرے گا. تو آج کی صبح میرے پاس آپ کے لیے ایک گڈ نیوز ہے. خدا اپنے چرچ کو ریوائیو کرے گا. خدا اپنی کلیسیا پر ایسے ہی اترے گا جیسے کٹی ہوئی گھاس کے کھیت پر می برستا ہے. وہ می جو اس کو ریفریش کرتا ہے، وہ می جو اس کو ریجوینیٹ کرتا ہے، وہ می جو اس گھاس کو تازہ کرتا ہے، وہ می جو اس گھاس کو سیراب کرتا ہے تاکہ وہ دوبارہ سے اگ پائے، تاکہ وہ دوبارہ سے شاداب ہو جائے، تاکہ وہ دوبارہ سے ہریالی میں آ جائے. اور ہمارا خدا کلیسیا میں یہی کرنے والا ہے. ہاللیلویا. یہ وہ ٹائم ہے چرچ، یہ وہ ٹائم ہے، اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. نہ صرف وہ کرنے والا ہے بلکہ اس نے کرنا شروع کر دیا ہے. اور وہ سب کچھ جو اعمال کے 3 باب اس کی 19ویں اور 20ویں آیت میں لکھا ہے، یہ وہ ایام ہے جب خدا اس کو پورا کر رہا ہے. اور وہاں لکھا ہے کہ توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں، اور یوں آسمان سے خداوند کے حضور سے تمہارے لیے تازگی کے دن آئے، ریفریشمنٹ کے دن آئے، ریفریشنگ کے دن آئے، ریفریشنگ، ٹائم آف ریفریشنگ. خدا کلیسیا میں بھیج رہا ہے. ان دنوں میں جب چرچز اکٹھے نہیں ہو رہے، خدا کلیسیا میں کام کر رہا ہے. خاندان مل کر دعا کر رہے ہیں. وہ کام جو خاندانوں نے بڑے عرصے سے نہیں کیا تھا اب ہو رہا ہے. کلیسیائیں چرچ بلڈنگز میں تو نہیں مل رہی، لیکن کلیسیائیں اپنے گھروں میں اس مذہبے کو مضبوط کر رہی ہیں.
فیملی پریئرز بحال ہو رہی ہیں اور ہم دنیا میں اس وقت محسوس کیا جا رہا ہے کہ ایک دعا کا ایسا برڈن خدا بلیورز کے اوپر بھیج رہا ہے تاکہ وہ گہرے طور پر دعا کر سکیں, تاکہ وہ خدا کے ساتھ گہری انٹیمیسی کو, گہری رفاقت کو, گہری فیلوشپ کو تجربہ کر سکیں اور وہ خدا سے یہ جان سکیں کہ خدا ان آخری ایام میں, اس نئے سیزن میں, اس نئے چیپٹر میں کیا کرنے جا رہا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. وہ بہت سے لوگ جو بیک سلائیڈ ہو چکے تھے, خدا نے ان ایام میں, جب کہ کوئی آفس نہیں جا رہا, جب کہ کوئی سوشل ایکٹیویٹی نہیں ہے, جب وہ اپنے گھروں میں بند ہیں, اور خدا ان کا دھیان اس بات پر لگا رہا ہے کہ وہ کہاں سے گرے تھے, اور بہت سے بیک سلائیڈڈ لوگ, وہ بہت سے برگشتہ بچے اس وقت خدا کے پاس واپس آ رہے ہیں, کیونکہ یہ ٹائمز آف ریفریشنگ ہیں, یہ تازگی کے دن ہیں. خدا کلیسیا پر بحالی کر روح کو نازل کر رہا ہے. خدا اپنی کلیسیا پر اپنی قدرت کو نازل کر رہا ہے, اور خدا کلیسیا کو ایسے ہی وزٹ کر رہا ہے جیسے کٹی ہوئی گھاس کے کھیت کے لیے ایک مین کا آنا ہوتا ہے, ایک بارش کا آنا ہوتا ہے. اور چرچ, یہ ایک کام تھا. اور دوسرا کام جو خدا کر رہا ہے, چھٹی آیت کے دوسرے حصے کو دیکھیے گا, اور زمین کو سیراب کرنے والے بارش کی طرح نازل ہوگا. یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ خدا کی بحالی کی ایکٹیویٹی, خدا کی ریسٹوریشن کا کام صرف چرچ تک, صرف کھیت تک محیط نہیں, صرف کھیت تک لمیٹڈ نہیں ہے, بلکہ خدا نیشنز کی بات کر رہا ہے. یہاں پر لکھا ہے وہ زمین کو سیراب کرنے والی. یہ ساری زمین کی بات ہو رہی ہے, ارتھ کی بات ہو رہی ہے, پلانٹ ارتھ کی بات ہو رہی ہے, تمام قوموں کی بات ہو رہی ہے جو زمین پر بستی ہیں, اور یہ ان قوموں کی بات ہو رہی ہے جو زمین کے دور دراز علاقوں میں اور دنیا کے ہر کونے میں موجود ہیں. اور خدا کہتا ہے کہ میں ان پر ایسے ہی نازل ہوں گا جیسے بارش زمین کو سیراب کرتی ہے. ہاللیلویا. اور ہم آلریڈی اس کو دیکھ رہے ہیں, یہ ہونے جا نہیں رہا, یہ ہو رہا ہے. This is what is happening right now. لوگ لاک ڈاؤن کی حالت میں ہیں, وہ لوگ جو جن کے پاس وقت نہیں تھا, جو اپنے بزنسز میں بزی تھے, وہ لوگ جو پیسے بنانے والی مشینیں بن چکے تھے, وہ لوگ جن کے پاس بزنس کے بعد سوشل ایکٹیویٹیز اور اس کے بعد صرف کھانا پینا اور سونا رہ جاتا تھا, اب وہ اپنے گھروں میں قید ہیں. اور قید کی حالت میں جب ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے, تو اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کی اوریجن کہاں سے ہے, وہ آئے کہاں سے ہیں, کس نے انہیں بنایا, کیوں ان کو بنایا گیا. اور جب وہ یہ سوال اپنے آپ سے پوچھ رہے ہیں تو خدا کا پاک روح ان کو پوائنٹ کر رہا ہے خدا کی طرف, کہ وہ خدا کی سچائی کو جان سکیں اور وہ مسیح کو نجات دہندہ کے طور پر جان سکیں. اور ایسے میں جب وہ ٹی وی چینلز بدلتے ہیں, اور آج جبکہ چرچز مل نہیں رہے لیکن بہت سے چرچز آن لائن ہو گئے ہیں, ٹی ویز پر میسیجز ہوتے ہیں, اور سوشل میڈیا پر بھی بہت زیادہ ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, تو ایسے لوگ جن کے اندر خدا کا روح کام کر رہا ہوتا ہے, جب وہ ٹی وی چینلز کو چیک کر رہے ہوتے ہیں, جب وہ فیس بک کے پیجز کو سکرول کر رہے ہوتے ہیں, تو کسی نہ کسی طرح سے خدا کا کلام ان کی زندگی میں نازل ہوتا ہے, اور انہیں سمجھ لگتی ہے کہ انہیں خدا نے بنایا اور اپنے لیے بنایا تاکہ وہ خدا کے مقصد کو پورا کر پائیں. اور عزیز کلیسیا, یہی وہ کام ہے جو خدا چرچ میں کر رہا ہے. 3 دن پہلے میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, اور یہ ویڈیو امریکہ سے بنی تھی, اور یہ ویڈیو پاسٹرز کو ٹریبیوٹ دینے کے لیے بنائی گئی تھی, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ پاسٹرز نے, اگرچہ کہ چرچز بلڈنگ کے اندر نہیں مل رہے, لیکن انہوں نے آن لائن انیشیٹو لیا ہے اور یوں چرچز کو فیڈ کیا جا رہا ہے. اور وہاں پر ایک گواہی یہ تھی کہ جس وقت وہ ویڈیو بنائی گئی تھی, صرف امریکہ میں 46,000 لوگوں نے خدا کو قبول کیا تھا. اور یہ ریکارڈڈ ڈیسیجنز ہیں, وہ ڈیسیجنز جس میں لوگوں نے خود سے فیصلہ کیا اور گواہی دی کہ ہم آج سے خدا کے سامنے اپنی زندگی خدا کو دیتے ہیں. So this is what God is doing. Hallelujah. خدا زمین پر کام کر رہا ہے, اور خدا ایک نیا کام زمین پر کرنے والا ہے. He has started a new season.
at the planet earth. اور خدا جو ہے اس نے زمین پر انسان کی زندگی میں ایک نئے چیپٹر کو لکھنے کا آغاز کیا ہے. یسایہ 55 باب اس کی 10ویں اور 11ویں آیت ہمیں یوں بتاتی ہے کہ جب برف اور بارش زمین پر آتی ہے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا. کوئی وہ جب آتی ہے تو وہ اپنے مقصد کو پورا کرتی ہے, وہ خالی نہیں آتی. وہ بارش جو سیراب کرنے آتی ہے, جب وہ بارش برستی ہے تو سیراب کر کے رہتی ہے, اس کو کوئی بھی سیراب کرنے سے روک نہیں سکتا. کوئی حکومت, کوئی اختیار, کوئی ٹیکنالوجی اس کو روک نہیں سکتی. بالکل ایسے ہی خدا کی بارش بھی ہوگی. چاہے لوگ جتنی مرضی بندشیں لگا لیں, چاہے مسیحیت کے خلاف جتنے مرضی قانون کیوں نہ بن جائیں, چاہے کتنی زیادہ پرسیکیوشن کیوں نہ ہو جائے, چاہے کتنی زیادہ ایذا رسانی کا سلسلہ کیوں نہ شروع ہو جائے, چاہے کتنی زیادہ ڈسکریجمنٹ کرسچنز کے لیے کیوں نہ آ جائے, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں گاڈ از آن دا موو. خدا جنبش کر رہا ہے, خدا زمین پر کچھ کام کر رہا ہے, خدا زمین پر کچھ کر رہا ہے, کچھ نیا کر رہا ہے. اور خدا ایک بارش کی طرح زمین کو سیراب کرنے کے لیے اترا ہے, اور کوئی بھی مخالفت, کوئی بھی حکومت, کوئی بھی اسٹریٹجی, کوئی بھی ٹیکنالوجی خدا کو کام کرنے سے روک نہیں سکتی. بالکل ویسے ہی جیسے بارش کو سیراب کرنے سے روکا نہیں جا سکتا. God is almighty and he is all powerful. Hallelujah. بارش جب برستی ہے تو وہ ڈفرینٹ طریقوں سے برستی ہے. بعض دفعہ بہت ہلکی بارش ہوتی ہے, بعض دفعہ بہت اسٹرانگ بارش ہوتی ہے, بعض دفعہ بارش کے ساتھ اولے بھی ہوتے ہیں, بعض دفعہ بارش کے ساتھ لائٹننگ اور بجلیاں اور کڑکیں بھی ہوتی ہیں, بعض دفعہ اس کے ساتھ طوفان بھی ہوتا ہے. یہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا جب کہتا ہے کہ میں بارش کی طرح زمین پر آؤں گا, تو خدا طرح طرح سے کلیسیاؤں میں اور دنیا میں کام کرے گا. خدا نجات کے کام کے لیے بہت سے ریسورسز کو استعمال کرے گا. وہ ایک پیمفلیٹ کو استعمال کرے گا جو کسی کے گھر میں پھینکا گیا ہو, وہ ایک کیلنڈر کو استعمال کرے گا جس پہ کوئی آیت لکھی ہو, وہ کار کے پیچھے کسی لکھی ہوئی آیت کو استعمال کرے گا تاکہ کسی شخص کو نجات مل سکے, وہ کسی فیس بک پر موجود کسی پوسٹ کو استعمال کرے گا کہ خدا کسی کو نجات بخش سکے. خدا سیراب کرے گا زمین کو, اور وہ بہت سے طریقے استعمال کرے گا تاکہ زمین پر نجات کا کام ہو سکے, لوگ برکت پا سکیں, لوگ نجات پا سکیں. جب میں پڑھ رہا تھا تو میں نے یہ دیکھا کہ زبور 72 جو ہے اس کا تعلق خروج کی کتاب کے ساتھ بہت زیادہ ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, زبور کے جو 150 چیپٹر ہیں, یہودیوں نے زبور کی کتاب کو 5 چھوٹی چھوٹی کتابوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے. اور جو زبور کی پہلی کتاب ہے وہ پیدائش کے مقابلے میں جو اس کا تعلق انہوں نے پیدائش کے ساتھ قائم کیا ہے. جو زبور کی دوسری کتاب ہے جس کا آخری زبور 72 ہے, اور زبور 73 سے ایک تیسری کتاب شروع ہوتی ہے, تو زبور 72 جو ہے اس کا تعلق انہوں نے ایکسوڈس کے ساتھ قائم کیا ہے. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایکسوڈس میں کیا ہوا تھا, خروج میں کیا ہوا تھا. خروج میں خدا نے ان دیوتاؤں کو سزا دی تھی جو خدا کے مقابلے میں کھڑے تھے. آج بھی یہی ہو رہا ہے. انسان سمجھتا تھا وہ ٹیکنالوجی میں بہت آگے چلا گیا ہے. ایک چھوٹے سے نہ نظر آنے والے وائرس نے انسان کو اس کے گھٹنوں پر کر دیا ہے. لوگوں کی ٹیکنالوجیز, ملکوں کے میڈیکل سائنس, ان کی انجینئرنگ دھری کی دھری رہ گئی ہے, اور وہ اب تک ناکام ہوئے ہیں کوئی ایسی چیز بنانے میں جس سے وہ اس کو کنٹرول کر پائیں, اس کو ویکسینیٹ کر پائیں تاکہ لوگوں کو اس سے بچایا جا سکے. تو وہ لوگ جو اپنی ٹیکنالوجی کو اپنا خدا سمجھتے تھے, خدا نے ان کے خداؤں کو سزا دی ہے. وہ لوگ جو اپنے سپر سٹارز کو پوجتے تھے, چاہے وہ
स्पोर्ट्स के सुपरस्टार हों, चाहे वो मूवीज के सुपरस्टार्स हों, चाहे वो किसी भी और शोबे से ताल्लुक रखते हों, जो वो जिनको आइडियलाइज करते थे, अब वो कहाँ हैं? स्टेडियम खाली पड़े हैं, कोई नई एक्टिविटी नहीं हो रही, और बल्कि बहुत ही सुपरस्टार्स खुद इस वायरस का शिकार हो चुके हैं। वो जो अपने पैसे को, अपनी गेम को, अपनी शोहरत को अपना खुदा बनाए हुए थे, खुदा ने इन खुदाओं को भी सजा दी है। अब वो कहाँ हैं? वो खुद इस वायरस के हाथों पे बस नजर आते हैं। वो लोग, वो खुदा जो, वो लोग जिन्होंने एंटरटेनमेंट को अपना खुदा बनाया था, जिन्होंने पैसे को अपना खुदा बनाया हुआ था, आज उनके सारे पैसे के बावजूद उनके अजीज मर रहे हैं, लेकिन उनका पैसा किसी काम नहीं आ रहा। खुदा ने इस रुपए पैसे के खुदा को भी सजा दी है, खुदा ने पनिश किया है, बिल्कुल वैसे ही जैसे उसने खरूज की किताब में मिस्रियों के खुदाओं को, जिनको वो खुदा मानते थे, खुदा ने उनको सजा दी। और इस वक्त खुदा जो है वो अपनी बादशाही को कायम कर रहा है। और हम ज़बूर 72 की 6 आयत में ये देख रहे हैं कि खुदा जमीन को और खेत, उस खेत को जिसमें कटी हुई घास है, खुदा उसको विजिट कर रहा है, खुदा उसको रिविजिट कर रहा है, खुदा उसको रिवाइव कर रहा है, खुदा उसको रिफ्रेश कर रहा है, खुदा उसको बहाल कर रहा है। और खुदा उन सब खुदाओं को जो इंसान खुदा बना बैठे थे, खुदा ने उनको सजा दी है, क्योंकि खुदा लोगों को मुल्क मिस्र से निकालना चाहता है, खुदा इंसान को गुनाहों से निकालना चाहता है, खुदा इंसान को लानत से, जो कि मिस्र जो है जो लानत को जाहिर करता है, गुलामी को जाहिर करता है, गुनाह को जाहिर करता है, खुदा इंसान को उस मिस्र से निकालना चाह रहा है और खुदा ये कर रहा है। गॉड इज डूइंग दिस, हालेलुया। अजीज कलीसिया, हमने ये तो देख लिया कि खुदा जमीन पर क्या कर रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, church has a role to play in all that God is doing. खुदा जो कुछ भी कर रहा है, कलीसिया का उस सारे काम में एक बहुत बड़ा रोल और एक बहुत बड़ा किरदार है। कलीसिया का किरदार है कि वो इस नए सीजन में जो खुदा ने जमीन पर शुरू किया है, इस नए चैप्टर को जो खुदा ने इंसानी तारीख में लिखना शुरू किया है, कलीसिया अपना किरदार अदा करे। किसी को नहीं पता कि ये वायरस कब खत्म होगा, किसी को नहीं पता कि दुनिया नॉर्मल हालात में कैसे आएगी, कब आएगी, लेकिन एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं, जब दुनिया बहाल होगी, जब नॉर्मल लाइफ दोबारा से शुरू होगी, वी विल सी अ डिफरेंट वर्ल्ड। हम एक अलहदा दुनिया को देखेंगे, हम एक नई दुनिया को देखेंगे, एक ऐसी दुनिया जो पहले से ज्यादा कलाम के लिए भूखी और प्यासी है, एक ऐसी दुनिया जो कलाम को कबूल करने के लिए पहले से ज्यादा ओपन है, एक ऐसी दुनिया जो खुदा के कलाम को कबूल करने के लिए, मसीह को निजात हिंदा कबूल करने के लिए पहले से ज्यादा तैयार है। और जैसे रोमियो के खात्मे 8वें बाब 19 आयत में लिखा है, मखलूकात कमाल आरजू से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखती हैं। अजीजों, खुदा का मुकर्रर करदा वक्त आ चुका है। दिस इज गॉड्स अपॉइंटेड टाइम फॉर द हार्वेस्ट। खुदा का अपॉइंटेड टाइम आ चुका है कि खुदा जमीन पर एक बड़ी फसल काटे। और मैं आपके सामने एक आयत पढ़ना चाहूंगा, होसिया उसका 6वां बाब और उसकी 3री आयत। यहां कलीसिया को खुदा इनवाइट कर रहा है, खुदा कह रहा है आओ हम दरियाफ्त करें। नबी कलीसिया को इंकरेज करता है, कहता है आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। उसका ज़हूर सुबह की मानिद यकीनी है और वो हमारे पास बरसात की मानिद, यानी आखिरी बरसात की मानिद जो जमीन को सैराब करती है, आएगा। हालेलुया। हमारा खुदा हमारे पास आएगा, वो आखिरी बारिश की तरह, वो पिछली बारिश की तरह जो जमीन को सैराब करती है, आएगा। हमारा खुदा जमीन में काम कर रहा है, हमारा खुदा कलीसियाओं में काम कर रहा है और खुदा जो है इस सारे काम को कर रहा है। लेकिन कलीसिया पॉइंट ये है कि हमें अपना किरदार इस सब कुछ में अदा करना है। रेनहार्ड बोंके ने एक दफा एक बात कही। रेनहार्ड बोंके ने कहा, खुदा काम करने वालों के साथ काम करता है, वो मूव करने वालों के साथ मूव करता है,
लेकिन वो बैठने वालों के साथ बैठता नहीं है। हालेलुया। जब एक गेम हो रही होती है, जब एक स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो रही होती है, उसमें दो तरह के ग्रुप होते हैं। एक वो ग्रुप होता है जो इन्वॉल्व होता है गेम के अंदर, और एक वो ग्रुप होता है जो स्पेक्टेटर होते हैं, जो तमाशाई होते हैं, जिनका काम दाद देना, तालियां बजाना, नारे मारना, हौसला अफजाई करना होता है। अजीज कलीसिया, खुदा ने जमीन पर कलीसिया को स्पेक्टेटर के तौर पर नहीं रखा। खुदा ने जमीन पर कलीसिया को तमाशाई के लिए नहीं रखा। खुदा ने कलीसिया को जमीन पर इसलिए रखा है ताकि वो खुदा के मंसूबों का हिस्सा बनकर उनको आगे बढ़ाए। खुदा ने जमीन पर कलीसिया को इसलिए रखा है ताकि वो जो नया सीजन खुदा जमीन पर शुरू खुदा ने किया है और वो कर रहा है, और जो एक खुदा के पाक रूह की एक बड़ी तहरीक और एक बड़ा रिवाइवल और एक बड़ी तब्दीली कलीसियाओं में और जमीन पर आ रही है, कलीसिया उसका हिस्सा बन जाए। लेकिन याद रखिए चर्च, इस मूव का, खुदा के इस नई तहरीक का हिस्सा वही बनेंगे जो खुदा के मामले में संजीदा होंगे। ये वही लोग इस खुदा के इस बड़े मंसूबे का हिस्सा बनेंगे जो खुदा के पाक रूह से सुनने के लिए तैयार होंगे, जो खुदा के रूह की रहनुमाई को लेकर आगे बढ़ने के लिए तैयार होंगे। वही लोग खुदा के इस मूव का हिस्सा बनेंगे जो खुदा के साथ वक्त गुजारेंगे, गहरी दुआएं करेंगे और खुदा से पूछेंगे कि खुदा उनसे क्या चाहता है। सिर्फ वही लोग जो ट्रेडिशनल से निकलकर मिशनल स्पिरिट में मूव करेंगे, जो ये सोचेंगे कि मेरे इर्द गिर्द के इंसानों को निजात की जरूरत है, बिल्कुल वैसे ही जैसे खुदा ने मुझे दी है। ये मिशनल स्पिरिट में जो मूव करेगा, खुदा उसको लेकर आगे बढ़ाएगा। याद रखिए, खुदा अपने इस प्लान में उन लोगों को शामिल करेगा जो खुदा के साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगे। खुदा अपने इस बड़े काम में उन लोगों को हिस्सादार बनाएगा जो खुदा की स्पीड के साथ आगे बढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, जो विलिंग है कीमत देने के लिए, जो विलिंग है मूव करने के लिए खुदा की रहनुमाई में, जो विलिंग है खुदा की बड़ी कुदरत को कौमों तक, जमीन तक, दुनिया तक, लोगों तक पहुंचाने के लिए। खुदा उन्हीं लोगों को लेगा। हालेलुया। खुदा कलीसिया हम सबको अपने इस बड़े काम का हिस्सा बनाना चाहता है। खुदा कलीसिया को रिवाइव कर रहा है और खुदा जमीन पर एक बड़ा काम कर रहा है। God is doing a new thing. Hallelujah. We are living in unprecedented time. एक ऐसा वक्त जो आज से पहले कभी नहीं आया। This is a new thing happening. और खुदा चाहता है कि हम इस नई चीज को जो हो रही है, हम इसको नए तरीके से कबूल करें। हालेलुया। आइए अपनी आंखों को बंद करें। हालेलुया। दुआ करना शुरू करें, दुआ करना शुरू करें, दुआ करना शुरू करें। खुदा से कि ये खुदा मैं तेरी इस माइटी मूव का हिस्सा बनना चाहता हूं। I want to be a part of what you are doing in the earth. Lord, I want to be a part of what you are doing on planet earth. खुदा जो तू बड़ा काम जमीन पर कर रहा है, मैं उसका हिस्सा बनना चाहता हूँ। आइए हम दुआ करें, आइए हम दुआ करें। आसमानी खुदा, हम तेरे पास आते हैं। आसमानी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तूने आज की सुबह अपना दिल हमारे साथ शेयर किया है। लॉर्ड, यू हैव स्पोकन टू अस। खुदा, तूने हमें समझाया है। खुदा के इस वक्त जबकि दुनिया एक बड़ी आफत में से गुजर रही है, लेकिन ये आफत सिर्फ कुदरती नहीं है, ये सिर्फ एक आफत नहीं है, बल्कि खुदा इस बुरी चीज में से तू कितनी भलाई इंसान के लिए पैदा कर रहा है। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं खुदावंद, हम तेरी सताइश करते हैं खुदावंद। हम इस वक्त अपने आप को तेरे सामने पेश करते हैं खुदावंद कदूस खुदा। वी ऑफर आवरसेल्व्स टू यू। हम अपने आप को तेरे सामने पेश करते हैं खुदा, हम्बल करते हैं। अजीज कलीसिया, आप जहां कहीं भी मेरी आवाज सुन रहे हैं, मेरे बहन भाई आप मेरी आवाज जहां भी सुन रहे हैं, आइए मेरे साथ घुटनों के बल हो जाइए। आइए हम कुछ लम्हे दुआ में गुजारें। हालेलुया। हम दुआ करें, आइए हम दुआ करें, आइए हम उस तरह से दुआ करें जिस तरह दानियल ने दुआ की। ओ
खुदा हम तेरे पास आते हैं हलीमी की हालत में, खाकसारी की हालत में, आजिज़ी की हालत में। We come to you Lord। खुदा हम तेरे फजल के तख्त के पास दलेरी से आते हैं। खुदावंद खुदा हम इकरार करते हैं खुदावंद अपने गुनाहों का, अपने बाप दादा के गुनाहों का। खुदावंद हम इकरार करते हैं अपने कलीसियाई गुनाहों का। खुदावंद खुदा हम इकरार करते हैं अपने कौमी गुनाहों का। खुदा हमें मुआफ कर दे। कादर मतलब खुदा बहाल कर। आइए कलीसिया बहाली के लिए दुआ करें, आइए कलीसिया रेस्टोरेशन के लिए दुआ करें। आइए खुदा से कहें कि खुदा तू जो कुछ कर रहा है हमें उसका हिस्सा बना। हम तमाशाइयों की तरह बैठकर तालियां नहीं बजाने वाले, हम खुदा इसका हिस्सा बनना चाहते हैं। लॉर्ड वी वांट टू बी द पार्ट ऑफ व्हाट यू आर डूइंग। खुदा हमें इसका हिस्सा बना ले, हमें इस मूव में शामिल कर ले, हमें तेरी रूह की सुनकर आगे बढ़ने को फजल मिल जाए। खुदा हमें दुआ का बड़ा गहरा और खुदावंद नया बोझ मिल जाए खुदा, ताकि हम तेरे हुजूर वक्त गुजार सकें, हम तेरे साथ बात कर सकें। खुदा हमारी जिंदगी में कोठड़ी वाली दुआ को बहाल कर दे। खुदा उस दुआ को जो पोशीदा दुआ है बहाल कर दे। खुदा तेरी मिन्नत करते हैं। खुदा हमने तेरे खिलाफ गुनाह किए हैं, हमने तेरे कलाम को रद्द किया है। खुदा ने हमने खुदा तेरे काम को संजीदा नहीं लिया। खुदा हमने खुदा तेरे साथ गेम खेली, हमें मुआफ कर। खुदा का मतलब खुदा लेकिन आज की सुबह हम अपने आप को पेश करते हैं। खुदा हमने जितना वक्त जाया किया उसके लिए हमें मुआफ कर दे। लेकिन खुदा आज से हम अपने आप को डेडिकेट करते हैं। खुदावंद का मतलब खुदा हमें ले। खुदावंद का मतलब खुदा इस वक्त जब दुनिया के पास बुरी खबरें हैं, खुदा हमें ले के हम दुनिया को गुड न्यूज बता सके। खुदा हमें ले के हम दुनिया को खुशखबरी दे सके कि यीशु मसीह निजात देता है, यीशु का नाम सब नामों से आला है। हालेलुया। खुदा हमें फजल बख्श, हमें फजल बख्श। खुदा कलीसिया को रिविजिट कर। खुदा जैसे खुदा तूने अपने कलाम में कहा है कि खुदा तू कटी हुई घास के खेत को मींह की बारिश, मींह की तरह विजिट करेगा। खुदा जैसे तूने कहा है कि तो दुनिया को सैराब करने वाली बारिश की तरह विजिट करेगा। खुदा तेरा ज़हूर यकीनी है, हम जानते हैं। यू आर एट वर्क लॉर्ड, तू काम कर रहा है। खुदा हम में से हर एक को ले ले, ताकि खुदा हम तेरा काम कर सके। खुदा हम तेरी खेत में काम कर सके, हम तेरे साथ मिलकर काम कर सके, हम तेरे को वर्कर्स बन जाए। हालेलुया। हमें ले खुदावंद का मतलब खुदावंद कलीसिया को जो मुल्क पाकिस्तान की कलीसिया है रिवाइव कर। खुदा दुआओं की मूवमेंट शुरू कर। खुदा कलीसियाओं में दुआओं का बोझ आ जाए। खुदा दुआ की तहरीक शुरू हो। खुदा इंडिविजुअल्स के अंदर, कलीसियाओं के अंदर, सेल ग्रुप्स के अंदर खुदा दुआ की एक गैर मामूली तहरीक शुरू हो। खुदा एक बड़ा बोझ शुरू हो यीशु के नाम में। एक बड़ा रिवाइवल इस वक्त खुदा और ताज़गी का वक्त कलीसिया को हिट करे। खुदा वो कलीसिया खुदा जो थकी मांदी है, वो कलीसिया खुदा जो हिम्मत हार चुकी है, वो लोग खुदा जो हौसला हार चुके हैं, उनको रिविजिट कर। मींह की तरह उनकी जिंदगियों में आ और उनको बहाल कर, उनको शादाब कर, उनको सुशक्त कर। कादर मतलब खुदा हम ग्लोबल चर्च को तेरे सामने लाते हैं। खुदावंद इस वक्त खुदा ग्लोबल चर्च को रिवाइव कर दे। खुदावंद तेरी मिन्नत करते हैं, मींह की तरह जमीन पर उतर आ खुदा काम कर, जमीन पर एक बड़ा काम कर खुदा। और खुदा कलीसिया को तैयार कर कि तेरे इस बड़े काम का हिस्सा बन सके। खुदावंद खुदा तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ करते हैं। खुदा हम मुल्क पाकिस्तान पर रहम के लिए तेरे पास आते हैं। है मर्सी खुदा, रहम कर हमारे मुल्क पर। खुदावंद माफ कर, हमने तेरी तसलीस को रद्द किया है। माफ कर खुदा, हमने तेरी मसलूबियत को रद्द किया है। यीशु मसीह हमने तेरे तजस्सुम को रद्द किया है। खुदा इस मुल्क में खुदावंद इसके खिलाफ, इस मुल्क में तेरे खिलाफ तकफीर की गई है। खुदावंद तू माफ कर दे। खुदा तू बहाल कर दे मुल्क को, रिवाइव कर दे मुल्क को। खुदा हम अपने मुल्क के बिहाफ पर मुआफी मांगते हैं। खुदा हमें मुआफ कर दे। खुदा मुल्क के गुनाह मुआफ कर दे। खुदा इस मुल्क में नाहक खून बहा है। खुदा इंसाफ का खून किया गया है। खुदा बेवाओं यतीमों के साथ ज्यादती की गई है। खुदा नाहक खून बहाया गया है। खुदा मुआफ कर दे। खुदा मुआफ कर दे मुल्क को, तेरी मिन्नत करते हैं, बहाल कर दे। खुदा तेरी मिन्नत करते हैं।
खुदा ना सिर्फ कलीसिया, ना सिर्फ पाकिस्तान, बल्कि दुनिया पर से इस वबा को उठा ले। और खुदा इस वबा के जरिया से खुदावंद खुदा बहुत से लोग खुदावंद जो डेस्परेट हैं, जो मायूस हैं, जो फ्रस्ट्रेशन की हालत में है, उनको विजिट कर और वो तेरे पास आ जाए। खुदा दुनिया में एक नए काम का आगाज जो तूने किया है, हमें उसका हिस्सा बना। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं और तेरी सताइश करते हैं। आज की सुबह के लिए जलाल देते हैं तेरे नाम को, यीशु नासरी के नाम से। द वे टीवी कमिंग सून।